व्यूअर्स, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी रिएक्शन। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि सब ठीक होंगे, खैर वो आपके अच्छे होंगे जी। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है। अल्लाह ताला आपको रहमत में ज़मान में रखे। आमीन आमीन सुम्मा आमीन। इसी दुआ के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। और जो हमारे चैनल पर न्यू हैं उनसे रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे मेरी यूट्यूब फैमिली? तो जी अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व बारिक वसल्लम अलैहि। दुआएं पाक करते अल्लाह पाक से अल्लाह ताला हमारे फ़लस्तीन, गज़ा, ईरान, कश्मीर, पाकिस्तान और जहाँ जहाँ उम्मत मुसलमान सबको अपनी ज़ुबान में रखना और हमें नेकी की हिदायत देना। मेरे पाक परवरदिगार जंगों में मुसलमानों को फ़तह नसीब फरमा, हमारी गैबाना मदद फरमा। आमीन सुम्मा आमीन। इसी दुआ के साथ तो जी कल मैंने वीडियो लगाई थी जिसमें कंटेंट था कि अम्मा जान और उनके जो है विक्की चीमा की वालदा साहब और उनके वालिद साहब की जो लड़ाई हुई है। तो मुझे पता है ये कंटेंट है क्योंकि वो उनकी हर वीडियो में एक मैसेज होता है। जिस तरह वो पिछले दिनों ये विक्की चीमा और यासर की लड़ाई हुई थी तो उस पर मैं वीडियो बनाती रह गई और इनकी वालदा साहिबा ने एक खूबसूरत एक पैगाम दिया था, मैसेज दिया था कि उन्होंने अपने बेटे को एक बार डांट भी लिया था और कह भी दिया था कि तुम गलत हो और यासर बहुत अच्छा बच्चा है, मैं उसको कभी नहीं छोड़ूंगी, वो मेरा मुंह बोला बेटा है और उसकी ना माँ ना बाप, तो मैं तुम्हें छोड़ दूंगी, उनको नहीं छोड़ूंगी, वो मेरी बहू और बच्चे हैं और मेरा बेटा है। तो वही बात है, यकीन करें हमारे बुजुर्ग कहा करते थे रिश्तेदारी सोना और जो प्रीत पीतल है वो कोई उसके मानी नहीं है, कुछ रिश्ते नहीं है। जो औलाद है, रिश्तेदार आपके बहन भाई अगर लड़ भी पड़ेंगे तो वो सोना है, वो कभी ना कभी मिल जाएंगे। और ये वो रिश्ते हैं पीतल, प्रीत पीतल, कि ये कुछ भी नहीं है। ये प्रीत जो मुंह बोले रिश्ते होते हैं, इनको जितनी देर तक लेके चल सकते हैं, जहाँ ये टूट गए तो ये ख़त्म हो गए। उन्होंने एक मैसेज दिया था कि अगर आप किसी से दोस्ती करते हैं, रिश्ता बनाते हैं तो उसको अच्छे से लेके चले। अब उन्होंने जो एक मैसेज दिया, जहाँ तक मैं पहुँची हूँ आप लोगों ने मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। उनकी वीडियो मुझे अच्छी लगती है, जो एक पैगाम होता है। तो उन्होंने ये कहा कि जब मियाँ बीवी बूढ़े हो जाते हैं, बुजुर्ग हो जाते हैं, जब बहुएँ आ जाती हैं तो फिर शोहर होता है। अब जिस तरह उनके बाबा जान बड़े घोड़े चढ़ के बैठे हुए ने, यासर आया उनको तरले कर रहा है जी अम्मा जी का सुलह करें, और वो हकीकत में वो इस तरह के नहीं है। वो बड़े मतलब के सुलझे हुए इंसान है। जो वीडियो में मैंने देखा वो तो लड़ने झगड़ने वाले भाई साहब हैं ही नहीं। तो उन्होंने मतलब कि बहू के सामने बीवी की बेइज्जती की है और बीवी को दुख लगा और वो कह रही है बहू जाके हंस रही है। और हकीकतन ये बात है कि बहू सामने नहीं हंसेगी तो वो अपनी फैमिली में ज़रूर मजाक उड़ाएगी कि आज मेरे सहुरे ने ना मेरी सास दी बाबा छितरौल की है, बिल्कुल ऐसी बात है, बेइज्जती की है। तो बिल्कुल उन्होंने एक मैसेज दिया है कि आप अपनी बहुओं के सामने या दामादों के सामने, क्योंकि बेटियां और बेटे आपकी औलाद है, वो आपका मजाक नहीं उड़ाएंगी, लेकिन जो बहुएं और दामाद हैं वो आपका मजाक भी उड़ाएंगे, आपको वो बातें भी करेंगे, इसलिए उनके सामने आपको भरम रखना बहुत ज़रूरी है। और उन्होंने एक पैगाम दिया कि मुझे कमरे में जाके मुझे जो मर्जी कह दे। आज तक मैं बोली नहीं उनके आगे, जो मर्जी हुआ ना, मैंने बहू के साथ क्या लड़ना था या शौहर के साथ मुझे बातें बुरी लगी कि उन्होंने जो मुझे कही, तो वो मुझे ये बातें कमरे में मुझे जाके जो मर्जी कह ले, बहू के सामने उन्हें मुझे ये नहीं कहना चाहिए था। तो हकीकतन बात यही है, शौहर है उनकी भी इज्जत है, जो बीवी है उसकी भी इज्जत है। बाद औक़ात आपने देखा होगा बीवियां बड़ी सर चढ़ी होती हैं, वो मियाँ को छितर पे रखती हैं, ऐसी बात है ना। बिल्कुल दुनिया रंग बिरंगी, तो कहीं है जो शौहर हैं वो बीवियों की इज्जत नहीं करते। तो ये खूबसूरत मैसेज था, इससे हमें बड़ा कुछ सीखना चाहिए। और आज यासर जो आ गया है सुलह कराने के लिए, वो अम्मा जान को भी कह रहा है, उनको भी समझा रहा है, तो वो तो काफ़ी उनका पारा नीचे है। बेटा घर लेके आ गया है और जो उनके मियाँ साहब है भाई साहब वो बड़ा गुस्से में, और वो दिखा रहे हैं कि जो मर्द होता है इतना बड़ा चौधरी होता है, और वो आज अपना सारा कुछ दिखा रहे हैं। तो बिल्कुल ऐसा ही है। तो हर इंसान को मिट जाना चाहिए। जो मियाँ बीवी हैं वो एक गाड़ी के दो पहिए होते हैं, और उन्होंने बड़ी मोहब्बत से प्यार से अपना घर बनाया होता है, चलाया होता है। फिर अपने बच्चों को जो अल्लाह ताला ने उनको खूबसूरत बच्चे दिए होते हैं, फिर उनको पढ़ाना लिखाना,
پھر ان کو آگے لے کے جانا، پھر ان کی شادیاں کرنا. تو کہتے ہیں نا ماں کے قدموں میں جنت ہے تو باپ جنت کا دروازہ ہے. دونوں کی رسپیکٹ اولاد پہ بہت ضروری ہے. تو یہ چیزیں ہیں کہ دونوں کو ایک دوسرے کی عزت کرنا چاہیے، دونوں کو اپنے رشتوں کو خوبصورتی کے ساتھ اپنی بہوؤں اور دامادوں کے سامنے لے کے آنا چاہیے. کہ بہت خوبصورت میسیج ہے. اور جو ہیں میاں بیوی جن کے چلے گئے ہیں میاں، اللہ تعالیٰ کروٹ کروٹ جنت دے، اعلیٰ مقام دے ان کو، ان کی قبروں کو باغ جنت کی کیاریوں میں سے کیاریاں بنائے. جتنے ہمارے لوائقین رشتے دار چھوٹے بڑے چلے گئے ہیں اور جن کے زندہ، اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے. اور ان کے لیے یہ بہت خوبصورت میسیج ہے، ان کو فالو کرنا چاہیے. اگر کسی کے گھر میں کوئی اختلاف بھی ہے نا تو یہ بہت خوبصورت ویڈیو ہے. ایسی بات ہے پری کے ماما؟ بالکل ایسی بات ہے. تو مجھے بہت اچھا لگا دونوں کی ویڈیو، اور وکی چیمہ جو اچھے اچھے کنٹینٹ لے کے آتا ہے، اس لیے میں ان کی ویڈیو کو اپریشیٹ کرتی ہوں. اور ماما ینڈا اتنا روئی ہے جب انہیں بتایا گیا کہ اماں جان اور ابا جان کی لڑائی، اور ابا جان بولے ہیں پوترے ہیں تو وہ بھی گئے ہیں. تو ان کے ابا جان نے، جو وکی چیمہ کے ابا جان نے، بھائی صاحب نے مطلب ماما ینڈا کے ساتھ بھی وہی حرکت کی ہے، جا مطلب الٹے سیدھے ہاتھ مارے ہیں. چاہے وہ ایک کنٹینٹ ہی بنا رہے ہیں تو وہ وہاں بیٹھ کے اتنا رو رہی ہے، اتنا رو رہی ہے. مطلب گھر کا کتنا ماحول ڈسٹرب ہوتا ہے اگر کوئی بھی، یہ وکی چیمہ ان کی بیوی میں لڑائی جھگڑا ہو جاتا ہے، یا امی اور ابا میں لڑائی جھگڑا ہوا تو پورا گھر ڈسٹرب ہوتا ہے نا. بچے بھی ڈسٹرب ہو جاتے ہیں، جو گھر میں کام کرنے والے ہیں وہ بیچاری، حالانکہ وہ اپنے گھر میں پتہ نہیں کتنی پریشان ہوگی، اس کے میاں اس کے ساتھ کیا کرتا ہوگا ہے. بالکل. تو لیکن ادھر وہ ایک کنٹینٹ کا حصہ ہے. تو مجھے ان کی ویڈیو اچھی لگتی ہیں، اور میں ان کے تقریباً جب بھی میں ان پہ کوئی ریئیکشن دیتی ہوں تو میرا دل نہیں کرتا کہ میں ان کی غلطیاں ڈھونڈوں یا کوئی بھی، کیونکہ جو اچھا کام کر رہا ہے نا تو اس کو کرنے دینا چاہیے، اپریشیٹ کرنا چاہیے. جہاں ہمارے یہ جو یوٹیوبر ہیں، اپنی بیوی اگر ایک دن کی پریگننٹ ہے تو ان کے پیٹ کے ساتھ کان لگا کے تو وہ لوگوں کو دکھا رہے ہیں، یا ہاسپٹل پورا جاتے دکھایا جا رہا ہے، یہ دکھایا جا رہا ہے جی کس دن یہ پریگننٹ ہوئی ہے، کس دن بچہ ہونا ہے، کیا یہ ہے جی، اب یہ لڑکا ہے لڑکی، ہم نے کیا کرنا ہے، کیا دکھانا ہے. والدین کے ساتھ جو ہے بدتمیزیاں یا جو بھی، تو ان کی ویڈیو سے یہ کروڑ درجہ ویڈیو اچھی ہے. اپنی ماں باپ کی رسپیکٹ کرنا، لوگوں کو یہ سکھانا دکھانا کہ آپ اگر اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرتے ہیں، ان کی رسپیکٹ کرتے ہیں تو پیسہ آپ اس طریقے سے بھی کما سکتے ہیں. اور دنیا کو ایک اچھا میسیج دینا، ان کو لوگ فالو کرتے ہیں، پیار کرتے ہیں. میں اس دن ویڈیو دیکھ رہی تھی جس پہ تھوڑی تنقید ہو رہی تھی، جہاں یہ وکی چیمہ بیٹھ کے ادھر ٹک ٹاک پہ کسی لڑکی کے ساتھ جو باتیں کر رہے تھے تو اس پہ تنقید ہو رہی تھی. دیکھیں جو چیزیں اچھی ہوتی ہیں ان کو اپریشیٹ کیا جاتا ہے، جو چیزیں غلط ہوتی ہیں ان کو تنقید کا نشانہ بھی بنایا جاتا ہے. میں تقریباً زیادہ ان کی میں نے اپنی والدہ صاحبہ کے ساتھ ہی ٹک ٹاک دیکھی تھی، جہاں ان کی والدہ صاحبہ کے ساتھ یہ ٹک ٹاک پہ بیٹھی تھی اور ایک لڑکے نے بڑا خوبصورت کلام پڑھا تھا کہ، اور مجھے بہت اچھا لگا تھا. اور انہوں نے کہا تھا کہ میں نے اتنا ٹائم کبھی کسی کو نہیں دیا، لیکن آپ نے خوبصورت انداز میں پڑھا ہے، بیان کیا، جو میں نے آپ کو اتنا ٹائم دیا ہے. تو اگر آپ روز بھی آئیں گے تو میں آپ کو یہ ہے کہ پڑھنے کا موقع دوں گا. تو بہت اچھی رسپیکٹ ہے وکی چیمہ کی. اگر وہ چیزیں جن کو بھی بری لگی تو انہیں تھوڑا گریز کرنا چاہیے. پیسہ وہ جو نصیبوں میں ہے وہ ملنا ہے. ان کا کنٹینٹ بہت اچھا چلا ہوا ہے اپنی ماں اور باپ کے ساتھ، تو رزق وہ جو نصیبوں میں لکھ دیا گیا وہ ملنا ہی ملنا ہے. تو یہ بڑا خوبصورت اپنے چینل کو لے کے چل رہے ہیں، اپنی بیوی کو نہیں دکھاتے، اپنی ماں کو، اپنے ابا جان کو، اپنے بچوں کے ساتھ، اپنے دوست احباب کے ساتھ بڑا خوبصورت میسیج دے رہے ہیں. تو اسی کو کنٹینیو لے کے چلیں. تو ماشاءاللہ سے تینوں بھائیوں کے چینل بن گئے ہیں. تینوں بھائیوں کو اللہ تعالیٰ نے ڈھیروں ڈھیر رزق دیا ہوا ہے. تو میں کہتی ہوں ان کو اپنے اسی کنٹینٹ کو آگے لے کے چلنا چاہیے. اگر میری ویڈیو ان تک پہنچتی ہے تو باقی اپریشیٹ کرتے ہیں جی، بہت اچھا خوبصورت میسیج ہے. اس کو زیادہ سے زیادہ دیکھیں اور اس کو فالو کریں. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا ڈھیروں ڈھیر خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.